बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। मुसलसल हम इस 27वीं आईनी तरमीम पर और इसके मुज़मिरात पर, इसके क्या असरात होंगे, उन पर बात कर रहे हैं। मजीद चीजें सामने आ रही हैं क्योंकि काफी कुछ तय किया गया है, आहिस्ता आहिस्ता सामने आता जा रहा है, तो आपको उसके अपडेट्स मुसलसल मैं देता रहूंगा। सबसे पहले ये जान लीजिए कि वजीर आजम के लिए भी इस्तिस्ना की बात 27वीं आईनी तरमीम में मौजूद है। आर्टिकल 248 सदर के इस्तिस्ना की बात करता है, उनको एग्जम्प्ट करता है कार्रवाई से कि उनके खिलाफ किसी अदालत में कार्रवाई हो। अब वजीर आजम का नाम भी इसमें दाखिल किया जाए, ये तजवीज है। ये जो खबर आप देख रहे हैं, इस खबर के मुताबिक वजीर आजम के लिए ये किया जा रहा है। सदर के लिए तो ये फॉर लाइफ किया जा रहा है, यानी सदर के खिलाफ कार्रवाई जब वो अहदे पर हों तब नहीं हो सकती, उसके बाद भी नहीं हो सकती। ये नई चीज डाली गई है। बताया जा रहा है मुबैना तौर पर कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये आखिर में मंजूर करवाया। वजीर आजम के लिए दौराने मुलाजमत यानी अहदे पर जब तक वो हैं, मुद्दत दौराने मुद्दत सही लफ्ज है, तो ये होगा कि वो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जा सकेगी। हमने देखा है कि हमारे यहाँ यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ कार्रवाई हुई, उन्हें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा खड़े हो जाएं टिल द राइजिंग ऑफ द कोर्ट। कोई 40-50 सेकंड की खड़े हो जाने की सजा मिली, लेकिन फिर आप सजा याफ्ता हैं तो आप नाअहल हो गए और यूसुफ रजा गिलानी साहब जो हैं वो अहदे से महरूम कर दिए गए। मियां नवाज शरीफ साहब, उनको वजारत उज़्मा के मनसब पर होते हुए कार्रवाई का सामना करना पड़ा, तो अब वजीर आजम के खिलाफ अदालत कार्रवाई नहीं कर सकेगी। ये भी इस तरमीम में शामिल है। अखबारी खबर अभी हमें ये बता रही है सदर के मामले में फॉर लाइफ, गवर्नर के मामले में जब वो अहदे पर है तब, तो ये इस्तिस्ना की बात है। फिर आप देखिए कि जजेस के तबादले के हवाले से बात हो रही है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 5 जजेस के हवाले से तर्जुमान सहाफी ये बता रहे हैं कि उनका तबादला हो जाएगा। तर्जुमान सहाफी क्या बता रहे हैं? वो कहते हैं कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी साहब, जस्टिस बाबर सत्तार साहब, ये वो जज साहिबान हैं जिनसे हुकूमत और खुफिया इदारे परेशान हैं। इनका हो जाएगा तबादला और मोहसिन अख्तर कयानी साहब और जस्टिस बाबर सत्तार साहब ये बलूचिस्तान जाते हुए नजर आ रहे हैं। हमारे तर्जुमान सहाफियों के मुताबिक जस्टिस समन रिफत इम्तियाज साहिबा, उनका भी तबादला हो जाएगा। हमारे तर्जुमान सहाफी ये भी बता रहे हैं कि उन्हें भेज दिया जाएगा सिंध हाई कोर्ट। और इसके अलावा सरदार एजाज इसहाक साहब और तारिक महमूद जहांगीरी साहब, इनका हो सकता है तबादला। और तारिक महमूद जहांगीरी साहब के हवाले से तो यह भी बात की जा रही है कि तबादला उनका पहले होगा और उसके बाद उनको फारिग भी किया जाएगा, यह बात की जा रही है। फिर एक और चीज है अदालती मामलात को, क्योंकि अदालत उनकी बीट है, समझने वाले मतियुल्लाह जान साहब ये बता रहे हैं कि अब यह तय कर दिया गया है कि अगर कोई जज साहब ये नहीं मानेंगे कि उनका कहां तबादला हो रहा है, यानी एक जज साहब है सुप्रीम कोर्ट में और एक बनती है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट और उसके सरबराह बना दिए जाते हैं अमीनुद्दीन खान साहब, तो अब सुप्रीम कोर्ट से कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में तबादला होता है। तो जिस अदालत से तबादला हो रहा है वहां के चीफ जस्टिस याह्या खान आफरीदी साहब से पूछा कि आपके जज को ले जाएं और जहां तबादला करना है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, वहां के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब से पूछा आपको दे दें। और एक जज साहब मिसाल के तौर पे मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब, इनको उठा के अमीनुद्दीन खान साहब के मातहत कर दिया जाए फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में। यह मिसाल है, यह मिसाल दी जा रही है कि अगर ऐसा होगा तो फिर क्या होगा। क्या ये जज साहिबान अमीनुद्दीन खान साहब जैसे जज साहब के नीचे आकर काम करेंगे, जो उनके जूनियर भी हैं? कई हवालों से अदालत को कवर करने वाले रिपोर्टर्स उन्हें मुतनाज़े भी करार देते हैं और 26वीं आईनी तरमीम को मुतनाज़े करार देने वाले कहते हैं कि ये जो आईनी बेंच है ये भी मुतनाज़े है। तो क्या ये होगा कि वो अमीनुद्दीन खान साहब के नीचे आकर उनके मातहत के तौर पर काम कर रहे होंगे, या फिर जिस तरह से लिखा है कि अगर कोई जज साहब नहीं मानेंगे तो फिर उनका ना मानना जो है वो उनके जाने की वजह बनेगा और फारिग कर दिए जाएंगे। क्या ये लोग उनके नीचे काम करना पसंद करेंगे? ये सवाल उठाया जा रहा है।
تو ان کو فارغ کرنے کا کام یہاں سے کیا جا سکتا ہے. جیسے ہوتا ہے نا, جب آرمی چیف بنانے کی باری ہوتی ہے تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ 5 پروبیبلز 6 پروبیبلز ان کی لسٹ جاتی ہے کہ یہ افراد ہیں. ان افراد کو آرمی چیف بنانے کے لیے لسٹ آئی ہے وزارت دفاع کے ذریعے, جی ایچ کی طرف سے وزارت دفاع کے ذریعے وزیر اعظم آفس تک آئی ہے. تو جب اس لسٹ میں سے انتخاب ہوتا ہے, اور کئی دفعہ نیچے سے انتخاب ہوتا ہے, یعنی سینئر موسٹ کو آرمی چیف نہ بنایا جائے, جیسے باجوہ صاحب تھے سینئر موسٹ نہیں تھے, یا پرویز مشرف صاحب تھے سینئر موسٹ نہیں تھے, تو باقی لوگ جو سپر سیڈ ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ہمارا جونیئر اوپر آ گیا ہے تو ہم جونیئر کے انڈر تو کام نہیں کریں گے, تو پھر وہ لوگ استعفیٰ دے کر چلے جاتے ہیں کہ اب ٹھیک ہے ہم استعفیٰ دے رہے ہیں, جو لوگ سپر سیڈ ہو جاتے. تو کیا ایسا ہی کچھ دیکھیں گے ہم جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر صاحب کے کیس میں؟ یہ سوال بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ یہ ان ججز کے لیے اسپیشلی کیا جا رہا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان حالات میں پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی؟ آپ دیکھیے کہ بیرسٹر گوہر صاحب کا جو ہمارے سامنے ریئیکشن آیا ہے, جیل سے باہر چیئرمین, ان کا ریئیکشن بڑا ٹھنڈا ہے. یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جب پورا مسودہ دیکھ لیں گے, پڑھ لیں گے, چیزیں ہمارے سامنے آ جائیں گی, پھر ریئیکشن دیں گے. اسپیشلی اس لیے کہ اس میں معاملہ ہے فیلڈ مارشل صاحب والا, آرمی چیف والا, تو ہم ابھی اس پر بات نہیں کر رہے. بیرسٹر گوہر صاحب نے یہ خاموشی اختیار کی. جسٹس شاہد جمیل صاحب, جسٹس ریٹائرڈ شاہد جمیل صاحب, جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کا حصہ بنے, انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت ہی زیادہ کمزور موقف ہے. آپ کو ایک چیز غلط لگتی ہے تو اس کو غلط کہیں گے آپ. یہ جو آپ کر رہے ہیں, کیا عمران خان بھی یہ کرتے؟ یہ تو نہ کرتے. تو آپ یہ کمزوری شو کر رہے ہیں. بیرسٹر گوہر کو انہوں نے یہ بتایا ہے. آخری چیز میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کا ٹویٹر پہ جو موقف مجھے نظر آ رہا ہے وہ تو یہ ہے کہ کامران مرتضیٰ صاحب نے خطاب کیا اور کہا یہ سیاہ دنوں میں سے ایک دن ہے, عدلیہ کی آزادی پامال ہوئی ہے, یہ کیسے کیا جا سکتا ہے. اس سے پہلے والی ترمیم پر مشاورت ہوئی تھی, طویل مشاورت تھی, اس میں ریفلیکشن تھا لوگوں کے مائنڈز کا, اور اب یہ کیسے کر سکتے ہیں آپ. ایک جانب یہ بات کی جا رہی ہے فضل الرحمان صاحب کی جماعت کی جانب سے, دوسری جانب یہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں گے, پورا مسودہ دیکھیں گے, جائزہ لیں گے, اور اگر وہ چیزیں جن کا ہم نے رستہ روکا تھا 26ویں آئینی ترمیم میں وہ یہاں ہوں گی تو ہم ووٹ نہیں کریں گے. یہ فضل الرحمان صاحب کا موقف ہمارے سامنے آ رہا ہے, ورنہ جائزہ لے کر ہم فیصلہ کریں گے. تو مان بھی سکتے ہیں, میں نے آپ سے عرض کیا تھا. خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے کچھ لوگوں نے یہ بتایا ہے ان کو کہ شدید پریشر ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ووٹ دیجئے, اور فضل الرحمان صاحب نے ایسے لوگوں سے ابھی یہ کہا ہے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے ووٹ دینے کی, آپ لوگ اس کے سامنے ڈٹ جائیں. ایسی کوئی چیز ہمارے سامنے نہیں آ رہی. فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے یہ لوگ جب فضل الرحمان صاحب کو اپنا مسئلہ بتا رہے تھے تو ان سے بھی کہا گیا کہ رک جائیے, جائزہ لیا جائے گا. تو فضل الرحمان صاحب نے یہ نہیں کہا ابھی تک اپنی جماعت کے لوگوں کو کہ اگر آپ پہ پریشر آ رہا ہے اور آپ کا ووٹ اگر زور زبردستی آپ سے لیا جائے گا تو آپ ووٹ نہیں دیں گے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. 3 ووٹوں کی بات کی جا رہی ہے فضل الرحمان صاحب کی جماعت سے, اور 3 ہی ووٹوں کی بات کی جا رہی ہے ان آزاد سینیٹرز کے حوالے سے جن کا دراصل تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے. اسی لیے حکومت مطمئن نظر آ رہی ہے کہ ان کے پاس نمبر ہے پورا. جاتے جاتے آپ کو بتائیں کہ ایک خبر آئی ایکسیڈنٹ کی سامنے, اور اس خبر سے ہمیں پتا چل رہا ہے کہ سابقہ وفاقی وزیر اور لیگی رہنما چودھری حامد حمید اور موجودہ MNA ارم حامد حمید, ان کا ایک کم عمر بیٹا ہے, نوجوان, آپ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں, اس کی گاڑی کی ٹکر سے ایک کم سن بچہ جاں بحق ہو گیا ہے. ایک بچی اور بزرگ شہری اس واقعے میں زخمی ہو گئے ہیں. مقدمہ درج کر لیا گیا ہے, ملزم گرفتار ہو گیا ہے. خدشہ یہ ہے سب کے ذہنوں میں کہ جس طرح ہمارے ہاں بار بار ہوتا ہے, وہ نتاشا کے کیس میں ہو یا مجید اجگزئی کے کیس میں یا کشمالہ طارق صاحبہ کے کیس میں, ہر جگہ ہم نے دیکھا ہے کہ لوگوں کو باقاعدہ طور پر چھٹکارا مل جاتا ہے ہر قسم کے مقدمے, ہر قسم کی کارروائی سے, کیونکہ طاقتور کے لیے سسٹم اور طرح سے آپریٹ کرتا ہے اور پیسے کی طاقت ان کو بچا لیتی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.